बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्नात का रिज़्क़ गोबर और हड्डी क्यों करार दिया? ये वाक़या एक नहायत दिलचस्प, ईमान अफरोज़ और मग़फ़िरत से भरा वाक़या है, जिससे हमें मालूम होता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत सिर्फ़ इंसानों तक महदूद ना थी, बल्कि जिन्नात पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैज़ जारी हुआ। मदीना मुनव्वरा की पुरनूर माहौल में एक रात का वाक़या है, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी से बाहर तशरीफ़ ले जा रहे थे। सहाबाए किराम रिज़वान अल्लाह अजमईन ने देखा कि हज़रत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अचानक गायब हो गए। सहाबा फ़िक्र में पड़ गए कि कोई जिन या दुश्मन इन्हें नुकसान ना पहुंचा दे। अगले दिन सुबह जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ लाए, तो चेहरे पर नूर की एक खास चमक थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे अल्लाह ने जिन्नात के ग्रोह की दावत पर भेजा था, ताकि इन्हें कुरान सुना सकूं। सही मुस्लिम हदीस। ये वाक़या वादी नखील या बाज़ रवायत के मुताबिक निखलात अल-अमीन में पेश आया है। यही वो रात थी जब जिन्नात नस्यबीन ने ईमान कबूल किया और सूरह जिन्नात नाजिल हुई। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्नात को कुरान सुनाया, तो वो आयात रहमत और वही से इतने मुतासिर हुए कि वो ज़मीन पर गिर गए और कहने लगे, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे प्यारे जिन्नात जो तुम्हारे पास नहीं आए, इनके लिए रिज़्क़ का क्या बंदोबस्त होगा? ये सवाल इसलिए भी अहम था कि जिन्नात में मोमिन और काफिर दोनों तरह के तबकात हैं। मोमिन जिन्नात ने अर्ज़ किया कि हम इंसानों के खाने पर शरीक नहीं होना चाहते। हमें कोई ऐसा रिज़्क़ बता दीजिए जो इंसान के लिए हराम ना हो और हमारे लिए हलाल हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे लिए हर वो हड्डी रिज़्क़ बना दी गई है जिस पर अल्लाह का नाम लिया गया हो। जब तुम इसके पास से गुजरोगे तो वो ताज़ा गोश्त से बढ़ जाएगी, और तुम्हारे जानवरों के लिए हर किस्म का गोबर रिज़्क़ है। सही मुस्लिम हदीस 450, सही बुखारी 3860। यह सुना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत और इल्म का कमाल था कि आपने जिन्नात के रिज़्क़ का हल भी दिया और इंसानों को एक शरई हदायत भी दे दी कि कभी भी हड्डी या गोबर से इज्तना ना किया जाए, क्योंकि यह हमारे जिन्नाती भाइयों का रिज़्क़ है। सबसे जानने वाला सवाल यह है कि हड्डी रिज़्क़ क्यों बनी? जिन्नात का वजूद आग से है। आग में से पैदा होने वाली मखलूक़ात के लिए हड्डी एक ऐसी मान चीज़ जिसमें रूहानी गोश्त पैदा किया जा सकता है। अल्लाह ताला ने इनके लिए इसमें रिज़्क़ की ताकत रखी है। गोबर रिज़्क़ क्यों करार दिया गया? गोबर में वो मादा है जो मिट्टी और सबसे से गुजरता है, यानी ज़िंदगी की बका की अलामत। जिन्नात की जानों जो आग या धुएं जैसे होते हैं, इनके लिए तवानाई का ज़रिया है। रहमतुल आलमीन की सिफ़ात। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ इंसानों की नहीं बल्कि जिन्नात, हैवानात और हर मखलूक की फितरत को समझकर इनके लिए आसानियाँ फरमाई। 20,000 काफिर जिन्नात का क्या अंजाम बना, जिन्होंने हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ बगावत करनी शुरू की। कुरान व हदीस में ज़ाहिर ज़िक्र है कि कुछ जिन्नात ईमान ले आए और कुछ मुनकर रहे। सूरत अल जिन्नात में अल्लाह ताला ने फरमाया है, और ये कि हम में से कुछ मुसलमान हैं और कुछ जालिम। अल-जिन 14 आयात। रवायत के मुताबिक जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन्नात को कुरान सुना रहे थे, तो वहाँ कई कबाइल जिन्नात मौजूद थे, जैसे नस्यबैन, हाइल, बनु उमैर वगैरह। इनमें से कुछ ईमान लाए, लेकिन बाज़ ने इनकार किया और कुछ ने तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला करने की कोशिश भी की। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद बयान करते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे सामने एक जमात जिन्नात की आई। उन्होंने शर अंगेज़ी दिखाई। अल्लाह ने जिब्राइल को हुक्म दिया कि उन्होंने आग का कोड़ा मारा और एक लम्हे में हज़ारों काफिर जिन हलाक हो गए। दूसरी रवायत के मुताबिक तकरीबन 20,000 काफिर जिन्नात मारे गए। इनमें से ज़्यादातर वो थे जो ईमान लाने के बजाय हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू, फितना या बद्दुआ करने लगे थे। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्नात के लश्कर से मिले, तो वो एक अजीम रूहानी मंजर था। साहबा ने इन्हें देखा, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे गिर्द जिन्नात का हजूम था। इनमें से कुछ की शक्लें सांपों, कुछ की बादल और कुछ की धुएं जैसी थीं। जब उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला करने की कोशिश की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तुम पर आग बरसेगी अगर तुम पीछे ना हटे। इसी लम्हे आसमान से आग की चमक जाहिर हुई, जैसे बिजली गिरती हो। जिन्नात के लश्कर में खलबली मच गई। अल्लाह के हुक्म से फरिश्ते नाजिल हुए और हजारों काफिर जिन जल कर राख हो गए। जब यह मंजर पेश आया, तो जिन्नात की दूसरी जमात खौफजदा होगी।
وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں گر گئی اور کہا، ہم گواہی دیتے ہیں آپ اللہ کے سچے رسول ہیں، ہم ایمان لائے ہیں اور اپنے قبائلوں میں جا کر اسلام کی دعوت پہنچائیں گے۔ یہی وہ لمحہ تھا جب ایمان لانے والے جنات نے سورۃ الجن کی آیات سنی اور اپنے وطن نسیبین جا کر لوگوں کو کہا، ہم نے ایک عجیب قرآن سنا ہے جو ہدایت کی طرف بلاتا ہے، تو ہم اس پر ایمان لے آئے ہیں۔ ایمان لانے والے جنات نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں کیا حکم دیتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نماز پڑھو، روزہ رکھو، ظلم نہ کرو، انسانوں کو ستانے سے باز رہو۔ انہوں نے عرض کیا، ہماری قوم کے کافر جن اگر نافرمانی کرے تو ہم کیا کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان کے ساتھ لڑو جیسے مسلمان ظالموں کے خلاف جہاد کرتے ہیں۔ یہیں سے جنات میں اسلامی دعوت کا سلسلہ شروع ہوا۔ بعض علماء کے نزدیک جنات ان کے دائیوں نے ہزاروں دوسرے جنات کو ایمان کی دعوت دی۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنات کے درمیان تھے تو وہ روشنی کی طرح چمکتے اور اندھیرے میں سب کچھ دیکھ سکتے تھے۔ آپ نے ان پر قرآن پڑھا تو درخت چگ گئے، پہاڑ سے نور پھوٹا اور زمین پر خوشبو چھا گئی۔ یہ وہ لمحہ تھا جب جنات پر بھی قرآن کی کئی برکتیں نازل ہوئیں۔ ہڈی یا گوبر سے اجتناب نہ کریں کیونکہ یہ رزق ہے جنات کا۔ صحیح مسلم حدیث 450۔ جنات بھی انسانوں کی طرح مکلف ہیں، ان پر بھی نماز، روزہ، ایمان اور شرک کی ممانعت لازم ہے۔ اسلام کی دعوت ہر مخلوق کے لیے ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت جنات نے چاہا کہ آپ کو نقصان پہنچائے، مگر اللہ نے آپ کو اپنی خاص حفاظت میں رکھا۔ جنات کے ایمان کا ثبوت سورۃ الجن ایسی واقعے کی یادگار ہے جو قرآن کا ایک لازوال معجزہ ہے۔ اس واقعے سے ہمیں یہ عظیم سبق ملتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کی کوئی حد نہیں۔ آپ نے ان مخلوقات کے لیے بھی ہدایت اور رزق کا بندوبست کیا جنہیں انسان نہ دیکھ سکتا تھا۔ وہ جنات جو اس رات ایمان لائے آج بھی اپنے قبائلوں میں جن المومنین کے نام سے جانے جاتے ہیں، اور روایتوں میں آتا ہے کہ قیامت تک وہ قرآن کی دعوت دیتے رہیں گے۔ اور جو 20,000 کافر جن ہلاک ہوئے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے سامنے ایک نشانی بن گئے، تاکہ دنیا جان لے کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرے وہ مٹ جاتا ہے۔ یہ کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات مان لے اس کا رزق بڑھتا ہے، زندگی میں برکت آتی ہے، اور جو انکار کرے وہ چاہے جن ہو یا انسان فنا کے راستے پر چل پڑتا ہے۔ میرے پیارے دوستو، آپ سب نے یہی کوشش کرنی ہے کہ اپنے ایمان کو مضبوط کریں، اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے پر چلیں، اپنی آخرت کو سنواریں۔ اس واقعے سے آپ کو یہ چیز تو معلوم ہوگی کہ جتنی بھی ہستیاں ہیں وہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے کچھ نہیں۔ اللہ تعالیٰ کے محبوب پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑھ کر ہیں۔ کوشش کیجئے کہ ان کے دیے ہوئے راستے پر چلیں، توحید رسالت کا راستہ اپنائیں اور اپنی زندگی کو آسان بنائیں، نہ کہ ان کے راستے سے بھٹکے اور اپنی زندگی کو مشکل بنائیں۔ اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کی مشکلوں کو آسان کرے، اور ہمارے اوپر اس ٹائم بھی جتنی بھی مشکلیں پریشانیاں ہیں، جو بھی اس ویڈیو کو سن رہا ہے، اللہ پاک ان سب کی مشکلات اور پریشانیوں کو دور عطا فرمائے، ان کے رزق میں برکت عطا فرمائے، آمین صبح آمین۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب لازمی کیجیے گا، اور اگر آپ میرے چینل کے اوپر نیو ہیں یا پہلی دفعہ آئے ہیں تو جانے سے پہلے میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو لازمی دبائیے گا، تاکہ آپ کو اسی طرح کے سبق موضوع اور حیرت انگیز واقعات ملتے رہیں۔ اور اگر آپ نے میرے چینل کو پہلے سے سبسکرائب کیا ہے تو آپ کا بہت زیادہ شکریہ۔ اب دے مجھے اجازت، پھر ملیں گے نئی ویڈیو میں نئے اسلامی ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔